बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बिलाल हैदर चट्टा के साथ। हम इश्यूज़ पर बात करें और मुल्क के अंदर 26वीं आइनी तरमीम, कुछ लोगों ने कहा कि ये तरमीम पाकिस्तान और जमहूरियत के हक़ में एक बहुत बड़ा जो है पाकिस्तान की बेहतरी के लिए एक इक़दाम होगा। ये तमाम तर वो लोग जो हुकूमती अरकान हैं और हुकूमत के साथ इत्तेहादी जो इस हक़ में थे कि आइनी तरमीम होनी चाहिए, जो इस हक़ में नहीं हैं वो कहते हैं कि ये स्याह बाब के तौर पर हमेशा याद रखा जाएगा ये जो आइनी तरमीम 26वीं हुई है। इस 26वीं तरमीम के मुताबिक इससे पहले पाकिस्तान में जो नहीं होता था अब वो भी होना शुरू होगा, यानी कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्रुरी का मामला। इससे पहले कोई भी वज़ीर आज़म होता या कोई भी होता चाह के भी चीफ़ जस्टिस की तकर्रुरी नहीं कर सकता था। जो शख्स सीनियरिटी बेस पे था वो आएगा और वही चीफ़ जस्टिस बनेगा। ये एक ऐसा मोमेंटम यहाँ चल रहा था जिसमें कभी अच्छे कभी बुरे, कभी अच्छे कभी बुरे, उन तमाम लोगों के मजाज के मुताबिक जो चाहते हैं कि हर चीज़ हमारे मुताबिक अलाइंड चले इस मुल्क में, कभी उनके खिलाफ भी चीज़ें हो जाती थी चूँकि सिस्टम ऑटोमेशन पे चल रहा था। अब जब खुद से पिक एंड चूज करने की पावर आपके हाथ में आ जाती है तो मेरिट ख़त्म हो जाता है। जस्ट टू किल मेरिट, क्या ये भी एक यहाँ पे बात कही जा रही है कि ये जो आइनी तरमीम थी सिर्फ इसलिए की गई ताकि हुकूमत अपना कंट्रोल जुडिशरी पे पूरी तरह रख सके, कि जुडिशरी के जो चीफ जस्टिस साहब हैं और बाकी जस्टिस का भी इवन जो तयन होगा, जो उनका जो उनकी प्रमोशंस के थ्रू उनको जस्टिस बनाया जाएगा, वो भी अब हुकूमत के हाथ में होगा। तो यानी जो पहले हमारे सरकारी इदारों का हाल है, अब जुडिशरी का भी ये हाल होने वाला है। क्योंकि अगर आप किसी भी सरकारी इदारे में चले जाएँ, आपको अंदाज़ा होगा कि इस मुल्क की एडमिनिस्ट्रेशन चलाने वाली जो हुकूमतें हैं, ये कितनी पुअर एडमिनिस्ट्रेटर हैं और कितने बुरे तरीके से ये तमाम तर सरकारी इदारों को चलाया जा रहा है। अब एक जुडिशरी को भी अगर आप चाहते हैं कि यही सरकारी दफ्तर बन जाए और यहाँ पे भी काम ऐसे हों जैसे सरकारी दफ्तरों में हुआ करते हैं, तो फिर शायद ये उसी की नवीद है या ये क्या हो रहा है इस मुल्क के अंदर। इस पर बात करेंगे। स्टूडियोज़ में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं नूर मोहम्मद कसूरी साहब, थैंक यू फॉर बीइंग हियर। गुलाम अब्बास सरल साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का। अपनी बात का आगाज़ करता हूँ नूर मोहम्मद कसूरी साहब से। कसूरी साहब, 26वीं आइनी तरमीम, आपने अपनी ज़िंदगी के अंदर माशाल्लाह काफ़ी सीनियर पॉलिटिशियन है और आपने बहुत सी तरमीमें होती देखी, बल्कि इवन 73 का आइन भी आपके सामने बना। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के करीबी साथी भी रहे आप। ये जो 26वीं आइनी तरमीम है, व्हाट्स योर टेक ऑन दैट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चट्टा साहब, जहाँ तक आइन में तरमीम का ताल्लुक़ है, वो सारी दुनिया में होती है। उसकी कोई मतलब है कि ये एक तरीक़ाकार आइन में दिया होता है और वहाँ मुल्क के हालात, मुल्क की ज़रूरत है उस पर के मुताबिक की जाती है, उसमें कोई कबाहत नहीं होती। लेकिन ये जो 26वीं तरमीम हो या पिछले 2 सालों में, ये 2.5-3 सालों में जो ये तरमीम हुई हैं, इनके मुताल्लिक ये सोचना भी पड़ता है। और मेरा ख्याल है कि आइन, रूल ऑफ लॉ की बात करने वाले, सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की बात करने वाले, सुपरमेसी ऑफ जुडिशरी की बात करने वाले, वो लाजमी बात को उनको करनी भी चाहिए और कहनी भी चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि वो जो ये तरीका इख्तियार किया गया, पहली बात है कि पहले तो देखा जाता है कि आइन में जो आप तरमीम कर रहे हैं उसमें कोई नेशनल इंटरेस्ट है, उससे कोई डेमोक्रेसी है जो वो स्ट्रॉन्ग होगी, रूल ऑफ लॉ है उसमें कोई बेहतरी आएगी, सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन होगी। तो मैं ये समझता हूँ ये पिछले 2-3 सालों में जो ये की गई है, ये सिर्फ पर्सनल इंटरेस्ट को देखकर, पर्सनल जो उनके मोटिव थे वो, या कहा जा सकता है उनके ज़ाती मफादात को देखकर चंद ग्रुपों के ये तरामीम की गई। लेकिन मुझे अफसोस हो, देखें वो तो एक पॉलिटिशियन है, उनके पास कोई ना कोई इसकी वजाहत भी होगी। वो ये कह सकते हैं कि हमारे पास पाकिस्तान में सबसे पहले कहने के लिए यही होता है कि वो पहले भी होता रहे। यार, पहले होते का मतलब ये नहीं है कि वो जायज़ हो गया। अगर 2-3 साल पहले कोई गलती किसी ने की है, हमें तो चाहिए था उसकी रिफाइनिंग करते, उससे बेहतरी करते, ना कि हम उससे भी बदतरी करते। मुझे अफसोस है ना जो 3 बंदों को पर है। एक जो हमारे जो जुडिशरी के कस्टोडियन है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, ठीक, उनके किरदार पर। दूसरा जो कहा जा सकता है कि सेनेट के चेयरमैन है सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी, मेरे बहुत अच्छे दोस्त कहा जा सकता है। मेरे उनके फैमिली से भी, उनके जो चाचा थे मखदूम हमद रज़ा गिलानी, उनसे प्यार मोहब्बत, फिर हम पार्टी में भी इकट्ठे हैं, चले हैं ये। तीसरे हैं सरदार
अयाज सादक साहब, उनसे मुझे इसलिए कभी कोई ना तो उम्मीद रही है, ना मतलब है मैं ये समझता हूँ कि उनका वो एक स्पीकर तो जरूर बन गए सर, वो तो हैं, डमी लेकिन politician है। थीम एंड स्पिरिट होता है ना जो कस्टोडियन का, Right. वो उनमें नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि जो काजी ईसा सर, साहब नून लीग में रहते हुए मेरा ख्याल है थीम एंड स्पिरिट की जो आप बातें कर रहे हैं, किसी भी शख्स में हो तो या वो पार्टी में नहीं रहेगा, तो या वो खामोश होकर बैठा रहेगा। लेकिन तो देखें ना अपना डेमोक्रेसी तो है ही नहीं इस गवर्नमेंट देखें वो चलो पॉलिटिकल पार्टियों की अपनी कोई बात है, लेकिन चीफ जस्टिस के तौर पर जिसका काम था कि जो कुछ हो रहा है पिछले के तरमीम करने के लिए या दूसरे मामलात को चलाने के लिए जितनी वायलेशन हो रही है, पार्लियामेंटेरियंस को उठाया जा रहा है, उनके ख़ानदानों की तज़हीक की जा रही है, किसी को नंगा किया जा रहा है, किसी को किसी तरीके से, मैं ये समझता हूँ कि जो आइन ने हमें इख्तियार दिया है जुडिशरी को 100 वोटों का, वो इस दिन के लिए दिया था, लेकिन उन्होंने तो एक आइन का नाम देकर, मैं ये समझता हूँ कि जहाँ भी हुआ कि जी मेरे लिए ना तो सुप्रीम कोर्ट अहम है, ना मेरे लिए सुप्रीम कोर्ट का कोई फैसला अहम है, ना जो पाकिस्तान के जो इदारे हैं उनकी जो कवायद व ज़वाबित हैं वो अहम है, और वो है आइन। तो मैं ये समझता हूँ कि मेरा जो जैसे कि आपने इंट्रोडक्शन में कहा तजर्बे का, मैं ये समझता हूँ कि मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि काजी फायज़ ईसा साहब ने अपने जो ये वक़्त है एज ए चीफ जस्टिस, उन्होंने रूल ऑफ लॉ था जो पाकिस्तान का आइन था, पाकिस्तान के कवायद व ज़वाबित थे, उनको हर तरीके से नज़रअंदाज किया, और सिर्फ नवाज शरीफ के ख़ानदान की जो मफादात हैं, उनकी जो खिदमत है, उनके जो मामलात हैं, उनको जो प्रमोट करना है, उसी को उन्होंने आइन बना लिया और अपनी ज़िंदगी का जो है मकसद जो कहा जा सकता है। मेरा ये ख्याल था कि शायद वो जो हमारी जुडिशरी में जो चीफ जज रहे हैं पहले, कई चीफ जज ने अपनी रवायात को, जैसे जस्टिस सलीम थे, जस्टिस दुराब पटेल थे, जस्टिस कार्नीलियस थे, डॉक्टर सफदर शाह थे, या जिनको कहा जा सकता है कि जजों ने अपनी रवायात को, कानून आइन की रवायात को आगे बढ़ाया, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने हमारे जो जज साहिबान थे, उन्होंने जस्टिस मुनीर का रास्ता इख्तियार किया, जस्टिस मंजूर कादर शेख का रास्ता इख्तियार किया, जस्टिस नसीम हसन शाह का इख्तियार किया और अनारुल हक का इख्तियार किया। तो मैं ये समझता हूँ कि उनमें अगर आप ये देखें या उनकी अगर आप कदर व कीमत देखेंगे, उनकी अगर अहमियत को देखेंगे, तो मैं ये समझता हूँ कि काज़ी ईसा है, अब जस्टिस मुनीर को भी क्रॉस कर गए हैं, और दूसरे जो जुडिशरी में जो लोग थे इस नज़रिया ज़रूरत वाले, उनको सबको अब काजी ईसा का नाम है इन सब लोगों में सबसे ऊपर आएगा, सबसे ऊपर नाम काजी फायज़ ईसा साहब का आएगा, और शायद यही नाम कमाना चाहते थे या न जाने क्या चाहते थे। गुलाम अब्बास हरल साहब, क्या समझते हैं आप सर 26वीं आईनी तरमीम? देखिए, आइन जो है चटर साहब, कौमी ज़िंदगी में उसका जो दूरस अहमियत का हामिल होता है जी, और अगर आप आइन में तब्दीलियाँ जो हैं वो किसी वक्ती सियासी फ़ायदे के लिए या वक्ती ज़रूरत के लिए करते हैं, तो फिर आपको ये सोचना चाहिए कि जब ये सियासी हालात जो हैं वो तब्दील होंगे, तो फिर जो है यही आइन होगा, यही तब्दीलियाँ होंगी, और यही उस वक्त ज़रूरी होगा जो कुछ आपने किया है। तो ये मैं समझता हूँ कि हमारे सियासतदानों को ये सारा कुछ करने से पहले जो है ये सोचना चाहिए। और ये जो 26वीं आईनी तरमीम हुई है, इस हवाले से मौजूदा जो चीफ जस्टिस साहब हैं, उन्होंने बिल्कुल इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, उन्होंने 63A का फैसला दे के इसमें सहूलत कारी की है ताकि ये फ्लोर क्रॉसिंग हो सके और जो हुकूमत चाहे वो जिस तरह की तरमीम चाहे वो कर सके। आप देख लें कि इसमें जो इंडिपेंडेंट ऑफ जुडिशरी है इस तरमीम में वो खत्म कर दी गई है। अब जो है इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी खत्म कर दी गई है जी। अब जो है जो जज साहबान हैं हाई कोर्ट के और सुप्रीम कोर्ट के, उनकी ACR जो है वो आपकी सियासी जमातों से मुंतखब जो नुमाइंदे होते हैं और जिस तरह वो होते हैं और उनकी कोई अपनी राय नहीं होती,
وہ پارٹی کے غلام ہوتے ہیں, جو پارٹی ہیڈ وہ کہتا ہے اسی طرح وہ کرتے ہیں, شخصیت کے پیچھے چلتے ہیں, کوئی اصول نہیں ہوتے ان کے, وہ ان کی ACR لکھے گا. اور آپ دیکھ لیں چیف جسٹس کی اپوائنٹمنٹ ہے, اس حوالے سے جو ہے سینیارٹی کے اصولوں کو پامال کیا جا رہا ہے. پہلے جو 175 جو آرٹیکل ہے اس کی جو سب سیکشن 3 ہے اس میں لکھا ہوا تھا کہ جو موسٹ سینئر جج ہوگا سپریم کورٹ کا وہ چیف جسٹس بنے گا. اس میں امینڈمنٹ کر دی گئی, اب 3 جج صاحبان ہوں گے, اس کو جو ہے پارلیمانی کمیٹی جو ہے اس میں سے کسی ایک کو منتخب کرے گی کہ چیف جسٹس کے لیے, اور اس کی مدت جو ہے وہ بھی بڑھا دی گئی, اس کی 3 سال کر دی گئی. اب دیکھیں اب ان 3 میں ہم کوئی بھی لابینگ شروع کر دے گا حکومت کے ساتھ مل کے کہ حکومت کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے وہ آزادانہ طور پہ فیصلے نہیں دے سکے گا, وہ حکومت کے من پسند کے فیصلے دے گا اس کی مجھے آنے والے وقت میں مجھے چیف جسٹس بنایا جائے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ترمیم کی گئی ہے یہ صرف عدلیہ پہ جو حملہ آور نہیں ہوئی ہے, قانون کی عملداری جو ہے اس پہ ایک ضرب لگائی ہے انہوں نے یہ ترمیم کر کے. تو آپ اس میں اس کے بعد جو ہے آپ نے جو اس کا تناسب رکھا ہے پارلیمانی کمیٹی کا, وہ جو حکومتی بینچ ہوگا اس کی طرف زیادہ ہوگا. حکومت سے جو ہیں وہ 2 ہر ہاؤس سے ہوں گے, 2 سینٹ سے ہوں گے, 2 جو ہیں وہ قومی اسمبلی سے ہوں گے. اسی طرح جو ہے ایک جو اپوزیشن سے ہوگا, ایک جو اس میں سے وومن ہوگی, نان مسلم ہوگا. تو ابھی جو موجودہ پارلیمانی کمیٹی ہے اس میں 2/3 جو ان کی اکثریت ہے کہ وہ 2/3 میجورٹی سے جو ہے وہ چیف جسٹس جو ہے وہ تعینات کرے گا. تو اب تو یہ ایزیلی جو ہے ان کے پاس 2/3 میجورٹی بھی ہے اس کمیٹی کے حساب سے, تو یہ جو ہے وہ اپنی مرضی سے بارگیننگ کریں گے جس کو بھی چیف جسٹس لگائیں گے. یہ انہوں نے ایک بارگیننگ کا رستہ کھول دیا ہے. پہلے فلور کراسنگ کا رستہ کھولا تھا, اب یہ بارگیننگ کا رستہ کھول کے اپنی مرضی کا چیف جسٹس لگائیں گے. اور وہ چیف جسٹس جو ہے کیسے, جو جب آپ کسی کو خود لگاتے ہیں تو وہ کچھ آپ کے خلاف فیصلے کیسے دے سکے گا آزادانہ طور پہ. بالکل ٹھیک. ریاست آزاد صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, پریزیڈنٹ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے. تھینک یو فار بینگ ہیئر. ریاست صاحب آپ کو جی آ رہی چٹا صاحب. ریاست بھائی یہ 26ویں آئینی ترمیم بڑا معاملہ تاخیر کا شکار رہا ہے, لیکن ان دی اینڈ بلاول صاحب بڑے اس پہ جو ہے وہ فوکس تھے اور کہتے تھے کہ میں کر کے رہوں گا, ضروری بھی ہے, مجبوری بھی ہے. کچھ چینجنگز ہوئی ہیں لیکن اس کے بعد بہرحال یہ 26ویں آئینی ترمیم ہو گئی ہے. ناؤ واٹس نیکسٹ سر؟ دیکھیں 26ویں ترمیم تو ہو گئی, لیکن آپ نے عدلیہ سے اس ترمیم کے ذریعے تمام پولیٹیشین نے جنہوں نے کبھی ریلیف بھی لیے, کبھی دیکھیں میں اگر یوسف رضا گیلانی کو ڈسکوالیفائی کیا گیا تو اس میں پٹیشنر عمران خان تھے اور میاں نواز شریف صاحب تھے. تو یہ سارے لوگ جب جیلوں میں گئے ان کو ریلیف اسی عدلیہ نے دیا. جنہوں نے کیس بنائے اور جن کے خلاف بنے آج وہ ایک پیج پہ اور پارلیمنٹ میں سب نے بیٹھ کے اجتماعی طور پہ اس امینڈمنٹ کے ذریعے جو سپریم کورٹ ہے, جو عدلیہ ہے, اس سے انتقام لیا ہے اور عدلیہ کا آزادی کا جو پرنسپل تھا اس کو دفن کرنے کی کوشش کی ہے اور عدلیہ کو دبوچ لیا ہے اور عدلیہ کی آزادی کو سلب کر لیا ہے. ایک پارلیمنٹ جو ہے اس نے عدلیہ کو سمجھ لے اپنا ایک سبارڈینیٹ ادارہ بنانے کی کوشش کی ہے. جو پینل آف ججز کی بات کی جا رہی ہے, وہ ججز جو چیف جسٹس بننے کے لیے 3 جج ہوں گے وہ تو کبھی بھی حکومت کے خلاف فیصلہ نہیں دیں گے, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ ایویلویشن انہوں نے کرنی ہے. جو فیصلے حکومت کے خلاف دیں گے ان کی پروگرس 0 آئے گی, ان کو وہ چیف نہیں بنائے گی. لہذا آپ نے مجبور کر دیا, ایک راستہ کھول دیا کہ یہ ججز حکومت کو اپیل کریں گے, خوش کریں گے, پلیز کرنے کی کوشش کریں گے. لہذا اس ملک سے رول آف لا دفن ہو جائے گا, آزاد عدلیہ دفن ہو جائے گی اور آزاد عدلیہ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا. لہذا اس امینڈمنٹ کے ذریعے پارلیمنٹ نے اس ملک کے اوپر یہ احسان کیا ہے کہ ایک ادارہ جو کسی بھی ملک کی ترقی کا اور لوگوں کے انسانی حقوق کا علمبردار ہوتا ہے, کسٹوڈین ہوتا ہے, اس کو دفن کر دیا ہے. تو سر ابھی پہلے ہی جوڈیشری ہماری دنیا میں 129ویں 30ویں لیول پہ یا 130 پلس لیول پہ جا چکی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس اقدام کے بعد اب بہتری آئے گی یا یہ مزید پستی کا شکار ہوں گے ہم؟ دیکھیں عدلیہ کو پہلے کون سا کام کرنے دیا گیا, اسی لیے وہ اس نمبر پہ گئی ہے. آپ عدلیہ کو کام کرنے دیں گے
تو پھر ہی ہوگا. عدلیہ بھی استعمال ہوئی, عدلیہ کو بھی استعمال کیا گیا, اسی لیے آج عدلیہ کا یہ حشر ہے. اور جو تھوڑا سا بھرم تھا وہ اس پارلیمنٹ نے وہ بھی اتار کے رکھ دیا. آئی سی جے کا آپ کامنٹ پڑھیں کہ انہوں نے کیا کیا ہے کہ یہ پارلیمنٹ کی جو لیجسلیشن ہے اس کی کیا انہوں نے سینسٹی بتائی ہے. میں تو بینگ اسٹوڈنٹ آف لا اور ہمارے وکلاء بھائی جو ہیں ان کا یہ سینٹیمنٹ ہے کہ اب تو وکالت ہی چھوڑ دینی چاہیے اس ملک میں. جب آئین اور قانون دفن ہو گیا ہے تو اس وکالت کا, اس پروفیشن کا کیا فائدہ جس میں ہم لوگوں کو انصاف نہ دے سکے. چونکہ جج صاحبان تو حکومت کو خوش کرنے میں لگے رہیں گے. آپ نے حکومت نے جا کے عدلیہ کو جکڑ لیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی مایوسی ہوئی. 1973 کا آئین جو تھا وہ فیڈریشن کی علامت تھا. آج 5 پولیٹیکل پارٹیز نے, وکلاء تنظیموں نے اس کو اپوز کیا, لیکن آپ نے بائی ہوک کر کروکس امینڈمنٹ کو منظور کروا لیا اور آپ اس پہ فخر محسوس کر رہے ہیں. میں بھی ایک سیاسی ورکر, ایک طالب علم لا کا ہونے کے مجھے شرم آتی ہے کہ ایسی بھی قانون سازی ہوتی ہے. آپ دیکھیں سینٹ میں, نیشنل اسمبلی میں کیسے لیجسلیشن ہوئی ہے. ایک سائیڈ سے آواز آتی رہی اور پریزائڈنگ چیئر سے یہ آواز آتی رہی ہے کہ منظور, اور اٹھک بیٹھک کے علاوہ اس لیجسلیشن میں مجھے بتائیں کسی نے کھڑے ہو کے کہا ہے کہ یہ کیا سیکشن ہے, کیا سب آرٹیکل ہے, اس کا مطلب کیا. میں سے ایگری کرتا ہوں, میں سے ڈس ایگری کرتا ہوں. اگر 4 لوگوں نے یہ اس کو منظور کرنا تھا تو اس پارلیمنٹ کا اتنا گورنمنٹ ایکسچیکر پہ بوجھ ڈالنے کی کیا ضرورت تھی. تو وہی 4 لوگ وہی باہر بیٹھ کے کہہ دیتے کہ یہ اب آئین ترمیم ہو گیا اور یہ جو ہے امینڈمنٹ اس کو منظور کر لیا گیا اور اب یہ آئین کا حصہ ہے. اور جتنی لیجسلیشن کی گئی ہے وہ متصادم ہے بہت سارے آرٹیکل ہے کانسٹیٹیوشن کے, اور یہ سسٹینیبل نہیں ہے. جیسے آرٹیکل 63A کی ججمنٹ ہے, اس کی جیسے کمیٹی بنائی گئی تھی وہ انکانسٹیٹیوشنل تھی, اس کا جو بینچ بنایا گیا تھا انکانسٹیٹیوشنل تھا, اس کا جو فیصلہ آیا وہ انکانسٹیٹیوشنل تھا, کیونکہ 2007 سپریم کورٹ تصدق جیلانی صاحب کی ججمنٹ ہے, اور 1972 سپریم کورٹ پیج نمبر 139 آسما جیلانی کی کیس ہے جس میں انہوں نے ہولڈ کیا کہ اگر بنیادی آرڈر غلط ہے اس کے اوپر جتنے مرضی آپ آرڈر بنا لیں, اگر اس کی فاؤنڈیشن انلیگل ہے تو اس کے اوپر سپر سٹرکچر جو بنایا جائے گا وہ بھی انلیگل ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں بینگ اسٹوڈنٹ آف لا میرے سے اختلاف کیا جا سکتا ہے. یہ پاکستان کی تاریخ میں سیاہ ترین دن ہے جس دن یہ امینڈمنٹ پاس کی گئی ہے. سر لیکن وکلا برادری کا بڑا ایک امپورٹنٹ رول رہا ہے پاکستان میں ہمیشہ سے. پاکستان بنانے والے بھی, قائد اعظم کا پروفیشن بھی وکیل ہی تھا. وکلا ایک بہت بڑی طاقت ہے اس ملک کے اندر. اس سے پہلے وکلا برادری کہہ رہی ہے کہ ہم سب اس کے خلاف جائیں گے, یہ 26ویں آئینی ترمیم ہوگی, ہم اس کو روکیں گے, جو کر سکے کریں گے. لیکن ہونے کے بعد اب ہمیں بظاہر ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا. اس کا مطلب ہے کہ جو ہو گیا ہے وہ ہو گیا, اس پہ بس خاموشی اور اس کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. نہیں چٹا صاحب, دیکھیں 75% شکر الحمدللہ جو ڈیزاسٹر کرنے کے لیے جا رہے تھے اس سے بچ کے ایک آئینی کوڈ بنا رہے تھے وہ ختم ہو گئی. وہ آرٹیکل 199 مکمل ختم کر رہے تھے وہ نہیں ہوئی. آرٹیکل 8 کو امینڈ کر رہے تھے, سیویلین کا آرمی کوڈ میں ٹرائل کرنا چاہتے وہ نہیں ہوئی. اس کے علاوہ اور بہت سارے آرٹیکل 189 184 3 کو ختم کر رہے تھے وہ نہیں ہوا. تو یعنی ہم نے 60-70% اپنے کنونشن, پروٹیسٹ اور آواز بلند کی جیسے اس چیز سے بات گئی. یہ جو 25-30% انہوں نے کیا ہے یہ بھی 100 کے ہی برابر ہے. لیکن ہم نے 25 کو یوم نجات رکھا ہے اور اس کے بعد ہم نے تحریک چلانے کا اعلان کیا. چٹا صاحب ایک اور بات, کیا ہم وکیل اس ملک کے ٹھیکیدار ہیں؟ کیا اس ملک کے اندر صحافیوں کی کوئی ذمہ داری نہیں؟ کیا سول سوسائٹی کی کوئی ذمہ داری نہیں؟ ڈاکٹرز کی کوئی ذمہ داری نہیں؟ طلباء کی کوئی ذمہ داری نہیں؟ ہم کالے کوٹ والوں نے یہ ٹھیکہ لیا کہ ہم پیٹ کاٹ کے سڑکوں پہ کھڑے ہوں. ٹھیک ہے, ہماری اگر ذمہ داری آپ لگاتے تو ہم نکلیں گے, آپ بھی ہمارے ساتھ نکلے, سارا معاشرہ نکلے, پاکستان نکلے, ہم اس پہ جدوجہد کریں گے. سر بالکل نکلنا چاہیے, لیکن اصل میں ایکا صرف وکلا برادری کے اندر رہ گیا ہے, اس لیے شاید لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ دے کین برنگ سم چینج, یہ کچھ لا سکتے ہیں, یہ کوئی ایک ایسی طاقت ہے جو اس ملک میں ریزسٹ کر سکتی ہے, سٹینڈ کر سکتی ہے. باقی سب لوگ تو ڈیوائیڈڈ ہیں یہاں پہ تمام پروفیشنلی. انشاءاللہ جب تک کالا کوٹ ہے یہ جنگ جاری رہے گی, ہم حق اور سچ کی آواز بھی بلند کریں گے, جدوجہد سر بھی اگلا کریں چیف گے. جسٹس کس کو دیکھ رہے ہیں سر؟ اب یہ بڑا ایشو بنا ہوا ہے کہ چینوں میں سے کون چیف جسٹس ہوگا؟ چٹا صاحب منصور علی شاہ. منصور علی شاہ صاحب جی سر, یہ سارا کچھ کرنے کے بعد بھی وہی ہوں گے؟ دیکھیں اس کا میں آپ کو حل بتاتا ہوں کیسے یہ بنے گے. کیا جن کیسز کی وجہ سے انہوں نے یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ بنایا ہے اس کا ہیڈ منصور علی شاہ کو لگائیں گے؟ کامن سینس کی بات ہے, نہیں لگائیں گے. تو اگر یا افریدی کو چیف بناتے ہیں تو پھر یہ بنیں گے, اور اگر یہ چیف بنتے تو یا افریدی صاحب کو ادھر لگائیں گے بینچ کا, وہ جو پی جے ہے
प्रिजाइडिंग जज बनाएंगे, ठीक है। यानी आईनी अदालत के ऊपर जो जज लगेगा वो इनकी मर्जी का लग जाएगा, चीफ जस्टिस कोई और हो भी तो कोई फर्क नहीं पड़ता। जी जी, उसमें ये है, लेकिन फुल कोर्ट जो बुलवाया जाएगी वो चीफ जस्टिस ही बुलवा सकता है। वो जो ये इनसे जल्दी में इन्होंने किया, इनसे ब्लंडर हो गए। ये 5 जजेस का अगर पैनल करते तो फिर ये अपनी मर्जी का चीफ जस्टिस भी ला सकते थे। उसमें नीचे मंदोखेर साहब थे, अमीनुद्दीन साहब थे, उनमें से ले आते। लेकिन कुछ लोगों ने, हमने, बहुत सारे कामरान मुर्तजा साहब सब ने इसको अपोज किया, इसलिए 3 बेंच पे आए। और ये भी इनके गांठे फेट होगा और इस गर्दाब में ये खुद फंसेंगे, ये देख लेना। बिल्कुल ठीक है, यानी वो जो कहा जा रहा है कि खुद फंसेंगे। और आप यानी बड़ा श्योरली कह रहे हैं कि मंसूर अली शाह साहब ही चीफ जस्टिस मैं होंगे आपको पाकिस्तान कह के। रहा हूँ चट्टा साहब, आप भी इधर हैं, मैं भी इधर हूँ इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया रियासत अली आज़ाद साहब हमारे साथ मौजूद थे, बड़ी पॉजिटिव बातें उन्होंने की हैं और ज़ाहिर है वकला बरादरी का जो इस टाइम पे रिएक्शन होना चाहिए उसी के मुताबिक रियासत साहब बात कर रहे हैं। और बड़े यकीन के साथ उन्होंने ये बात की है कि मंसूर अली शाह साहब ही अगले चीफ जस्टिस होंगे। लेट्स सी, इजलास हो रहा है अभी कुछ देर के अंदर और फिर उसके बाद कुछ चीज़ें सामने आएंगी। लेकिन अदलिया के ऊपर अपना ये प्रेशर ले आना, और चूँकि अगर हम सरकारी इदारों को देखें, हुकूमत की परफॉर्मेंस, अगर हम हुकूमत की परफॉर्मेंस की बात करें तो तमाम तर सरकारी इदारों को देखा जाएगा कि ये कैसे अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर थे या कैसे बुरे थे। इदारों का क्या हाल है आज? हर इंसान का किसी ना किसी सरकारी इदारे के अंदर इंटरेक्शन होता है, लोग वहाँ जाते हैं, देखते हैं, और वहाँ जाके जो बेहिसी और जो निज़ाम नज़र आता है उससे पता चलता है कि यहाँ पे मेरिट भी किल हुआ है, यहाँ पे सिफारिशों से भर्तियाँ हुई हैं, ये लोग सारे यहाँ बैठे करप्शन कर रहे हैं, ये लोग ठीक तरीके से काम नहीं कर रहे। इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि ये अकाउंटेबल नहीं है। अगर उनकी अकाउंटेबिलिटी हो, हर किसी को अपनी फिक्र हो नौकरी की, तो वो काम ठीक करें। अब ये इदारे चलाने वाले लोग समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट को भी हम अपने मुताबिक चलाएंगे, जितने अहल ये हैं नज़र आ रहे हैं बाकी तमाम तर हमारे सरकारी इदारों में, यहाँ पे भी ये करना चाहते थे। कसूरी साहब, ये सियासतदान क्यों आखिर ये समझते हैं कि दुनिया में अकले कुल यही है, यही जो चाहेंगे वो होगा और इनकी मर्जी से सब कुछ होता रहे, तो वो ठीक है, जो इनकी मर्जी के खिलाफ हो वो गलत है? ऐसा क्यों है कसूरी साहब? देखिए, बात यह है कि एक फिलासफर ने कहा है कि तारीख से सबक सीखा जाता है, लेकिन हमारे पाकिस्तान में ये होता है कि ना लोग तारीख पढ़ते हैं ना उससे सबक हासिल करते हैं। लेकिन अगर देखा जाए कि जैसे जब भी चट्टा साहब ये कवानीन बने, चाहे अयूब खान का काला जिसको कहते थे काले कवानीन थे वो, या खां का LFO था, ज़ियाउल हक का जो ऑर्डर थे, उन्होंने वो कोई लॉन्ग टाइम नहीं चल सके। उन जैसे ही उनकी हुकूमतें ख़त्म हुई तो ये उनके जो किए गए इकदाम थे वो भी ख़त्म हो गए, और बल्कि आज ये कहा जा सकता है कोई उनका नाम लेने वाला भी कोई नहीं रहा। दुनिया में कवानीन हो या कोई भी इकदाम हो, चाहे कोई भी चीज़ हो, हमेशा चट्टा साहब उनको ही कबूलियत या मकबूलियत होती है जिनके मुतालिक लोग आसान तरीके से फैसले करें, जिसको कबूलियत हो लोगों की, और जो फील किया जाए कि कहने को तो हर देखें पॉलिटिकल पार्टी ये कहती है कि मेरा साहब मंशूर है, मेरे इकदाम हैं, मेरी पॉलिसियाँ अवाम के लिए, लेकिन वो अवाम के लिए तो नहीं होती। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो कवानीन है ये इतने बहुत ज़्यादा, ये 26वीं आईनी तरमीम हुई है या इससे पिछली जो तरमीम अकाउंटेबिलिटी को मतलब या जो जुडिशरी के मुताबिक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का जो आइन में तरमीम थी, ये सारी मेरे जैसे एक बंदे को, मैं कोई कहा नहीं जा सकता, पढ़ा भी है सारा कुछ, लेकिन जो कहा जाए जैसे कि आप कहें कि हरल साहब बैठे हैं या शुएब साहब आपसे रियासत साहब बात कर रहे थे, ये लोग बेहतर जानते हैं। लेकिन जो हमने फेस किया है, मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जितने भी ये सियासतदान बैठे हैं, इन्होंने किसी ने ना अयूब खां के मार्शल लॉ को फेस किया, ना ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ को फेस किया, ना याहिया खां के मार्शल लॉ को फेस किया, ना परवेज मुशर्रफ, ये किसी ना किसी तरीके से बेनिफिशरी रहे हैं। तो इसलिए उनको वो जो मुश्किलात हैं या इसकी जो कबाहत हैं कि रूल ऑफ लॉ होने से, सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन होने से, और जो बेहतरी है आइन की या आइन की जो बालादस्ती की, वो मुल्कों की तरक्की के लिए कितनी ज़रूरी है, लोगों की आज़ादी के लिए कितनी ज़रूरी है, मुल्क में जमहूरियत की बेहतरी के लिए या जमहूरियत के प्रमोशन के लिए, डेवलपमेंट के लिए, मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने सिर्फ एक वक्ती फ़ायदे के लिए या वक्ती तौर पे ये सोचते हुए कि हमें
یہ چیزیں بچا لیں گی. اگر یہی چیزیں سختیاں یا رول آف لا میں جو تبدیلیاں ہیں یا قوانین کو سخت یا نرم کرنے سے اگر حکومتوں کا ارتقا ہوتا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہ ایوب خان کی حکومت ختم ہوتی, نہ ضیاء الحق کا ماشاء اللہ ختم ہوتا, نہ پرویز مشرف ہوتا, آج بھی ان کا کسی نہ کسی طریقے سے وہی ہوتے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ قانون کو یا رول آف لا کی بالادستی یا جو طوالت ہے انہی اقدامات کو ملتی ہے. جیسے کہ ایک بڑے جج تھے ہمارے جسٹس کارنیلیس, انہوں نے ایک بات کہی, جسٹس جاوید اقبال صاحب ان کا وہ پتہ کرنے گئے عدالت, جب وہ فلیٹی ہوٹل میں رہتے تھے آخری دنوں میں, تو ان سے پتہ کرنے گئے کہ ان کی طبیعت کا. تو ان سے پوچھا کیا, ظاہر ہے کہ جو چاہے شاہے کے بعد جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا آج کل کوئی جج کون سے آئے ہیں. تو جب انہوں نے بتایا کہ وہ چدھڑ صاحب آ گئے ہیں, وہ اپنا فلانا جو ہے وہ گوندل صاحب آ گئے ہیں, وہ اپنا جو دوسرے جو جج سے تارڑ صاحب آ گئے, تو انہوں نے ایک ہی بات کہی کہ بات یہ ہے کہ اچھا ہوا کہ ہم نے اچھے وقتوں میں جو ہے ججی کر لی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت بطور سیاسی کارکن کے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے بڑے ایک نظام کی تبدیلی کے لیے جب 67 لیکن اگر تب بھی ایسی تھا کہ میرٹ پہ نئی چیزیں ہو رہی تھیں یا اپنی مرضی کے ججز کو گھسایا جا رہا تھا, آپ کی بات سے اندازہ ہوتا ہے, تو پھر اس کا مطلب ہے یہ جو اقدام اب انہوں نے کیا ہے 26ویں آئینی ترمیم, کیا یہ کچھ مزید بہتری لائے گا یا مزید بگاڑ کی طرف جائے گا؟ نہیں, میرا تو خیال ہے جب آپ رستہ ہی صحیح نہیں اختیار کرتے, جب آپ جائی کراچی کی طرف رہے ہیں تو آپ کہیں کہ میں پشاور بڑا خیر و بڑے اچھے طریقے سے پہنچ جاؤں گا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بگاڑ ہے جو عدلیہ, جیسے کہ ہرل صاحب نے کہا ہے کہ عدلیہ کو آپ نے اور محکوم کر دیا ہے. ہمیں تو پاکستان میں 138 سے اس کو بہتری کی طرف لانا تھا, اب تو یہ 153 کی طرف جائے گی اگر یہی حالات رہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں, لیکن جو چٹھا صاحب, جو میں خوشی کی اور پاکستان کے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہے نا سسٹم, یہ زیادہ سے زیادہ 6 مہینے پہلے چل گیا ہے, اب اور زیادہ بہت زیادہ بھی چلے گا نا تو یہ مارچ 2025 سے آگے نہیں جائے گا. اگر 2025 سے مارچ سے چلا بھی گیا تو میں یہ گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ جو اکتوبر ہے جو 2025 کا, اس میں ہر صورت میں نئے الیکشن ہوئیں گے, نئے لوگ آئیں گے. تو یہ جو آئین میں جو قباحت ہیں, کیونکہ لوگ ہیں جو یہ سارا کچھ دیکھ رہے ہیں, اگر لوگوں کی مرضی یا اگر حکمرانوں کے کہنے سے ہی سب کچھ ہوتا یا حکومتوں کی یا جوڈیشری کے, جیسے کہ قاضی عیسیٰ صاحب نے جو پاکستان کے ساتھ بہت بڑی زیادتی کی اور پولیٹیکل پارٹیوں کو اور ڈیموکریسی کو جو سب سے بڑا نقصان کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو حصہ نہ لینے کے لیے اس سے اس کا انتخابی نشان لے لیا, اس کی شناخت لے لی. لیکن اس کے باوجود پاکستان کے لوگوں کا, چٹھا صاحب آپ شعور دیکھ لیں, چاہے 70 میں دیکھ لیں, 76 میں دیکھ لیں اور یا 24 میں دیکھ لیں, کہ انہوں نے ان لوگوں کو جن کو لوگ پسند کرتے تھے, جن کی لوگوں سے مانوسیت تھی یا جن کے متعلق لوگوں کا خیال تھا کہ یہ عوام کی بالادستی کے لیے کام کریں گے, ان کو چن چن کے گاجر, مولیاں, بینگن اور مطلب سٹکوں کو انہوں نے لوگوں کو, یہ لوگ جو کسی نہ کسی طریقے سے جو جن کی خواہش تھی کہ شاید میرا اپنا بھی یہ خیال تھا کہ جیسے اقدامات کیے جا رہے ہیں ماضی میں, نہ ضیاء الحق نے پیپلز پارٹی کو توڑنے کے لیے کیے, نہ ایوب خان نے یہ کیے, نہ پرویز مشرف نے کاغذی کے لیے کام کیا. لیکن اس کے باوجود دیکھیں کہ لوگوں کا کیسے ٹرن آؤٹ آیا. لیکن اس کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنا لوگوں نے تحریک انصاف کا ساتھ دیا ہے, ان کو لوگوں کے ساتھ لوگوں کا شکر گزار بھی ہونا چاہیے. جیسے پیپلز پارٹی آج تک لوگ ووٹر کا شکر گزار ہے, اور ہم یہ لوٹ کے کھا رہی ہے سندھ میں کہ شکریہ نہیں, آپ چاہے نے ووٹ دیا تھا, اب لیکن آپ کو وہ حال کریں گے کہ وہ میں ان کو سپورٹ نہیں کر رہا. میں آج وہ سمجھتا ہوں کہ آج جو وہ سی او ڈی کا جو سہارا لے رہے ہیں, بی سر سی او ڈی کہاں, بی ٹیم بنے نہیں, وہ سی او ڈی کا جو انہوں نے سہارا لینے کی کوشش کی مشاعروں میں, مناظروں میں, میں یہ سمجھتا ہوں
کہ ان لوگوں کو نہ تھیم اینڈ سپریٹ تھی جو سی او ڈی کی، سی او ڈی کی جو سپریٹ تھی، ہم محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ ہوتے تھے، ان کو پریکٹیکلی بھی دیکھا، ان کے ساتھ ہم نے کام بھی کیا. یہی وہ سی او ڈی نہیں تھی جو وہ چاہ رہے تھے؟ نہیں یہ سی او ڈی تو سارے تھی نہیں، مفادات کے لیے اس بیٹھے کے ہیں، بلکہ نہیں یہ جو کچھ ہو رہا ہے سی او ڈی تو اس کے خلاف تھا، بلکہ اس کو روکنے کے لیے تھا. محترمہ بے نظیر بھٹو ہر صورت میں چاہتی تھی کہ پاکستان میں ڈیموکریٹک فورسز ہیں وہ سٹرونگ ہوں، رول آف لا ہو، سپرمیسی آف کانسٹیٹیوشن ہو، سپرمیسی آف جوڈیشری ہو، اور عوام کی بالادستی ہو. اس کے لیے سی او ڈی کی بات کرتی تھی. لیکن ان کو کیا پتا تھا کہ جس سی او ڈی نے آگے آنا ہے یا اس کے نام پہ آنا ہے وہ یہاں اپرچونسٹ کلاس کو، مافیا کو، غیر جمہوری قوتوں کو، اور جو پاکستان سے جمہوریت کو یہ اجنبی بنا جانا چاہتے ہیں، ان کا یہ ایک آرگن بن جائے گا سی او ڈی. یہ سی او ڈی چٹھا صاحب نہیں تھا، اور میں بڑی ذمہ داری سے کہتا ہوں چاہے کسی بھی فورم پر بلایا جائے میں یہ کہوں گا کہ یہ سی او ڈی نہیں ہے، بلکہ یہ وہی ضیاء الحق کا راستہ ہے جو وہ کہتا تھا کہ میں ان 4 صفحے کا جو ہے کاغذ ہے میں اس کو جب چاہوں گا پھاڑ دوں گا، اور جو یہ سیاستدان ہیں یہ دم ہلاتے ہوئے میرے پیچھے آئیں گے. حقیقت بھی یہی ہے، اس ملک میں یہی ہوتا آ رہا ہے. جس طرح سے جو الفاظ تھے ضیاء الحق صاحب کے، اور جس طرح سے انہوں نے فرمایا تھا، پھر ہم نے دیکھا کہ انہی کی آگے اولادیں، انہی کے سارے لوگ آج تک یہاں پر بڑے بڑے نامور لوگ ہیں، لیکن سارے انہی کے بل پہ بنے، اور پھر انہی کے خلاف بھی ہوئے، اور سب کچھ جو ہوتا رہا. بھارت ہے ہی منافقت اس ملک کے اندر، تو یہی کہا جاتا ہے، which is very wrong. ایسا ہونا نہیں چاہیے، لیکن کوئی morality نہیں ہے، کوئی ویلیوز نہیں ہے، بس اپنے مفاد کے لیے جو مرضی کر گزریں، یہی سب کچھ یہاں پہ چل رہا ہے. غلام عباس حرل صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ سر؟ دیکھیں چٹھا صاحب، جو بنیادی 2 باتیں ہیں اس 26ویں آئینی ترمیم میں وہ یہ ہیں کہ جو انڈیپینڈنٹ آف جوڈیشری ہے اس کو ختم کر دیا گیا، اور سیپریشن آف پاور جو ہے اس کو ختم کر دیا گیا، اور متحد کر دیا گیا پارلیمنٹ کے اور ایک سب کے ایگزیکٹو کے. اور یہ پوری دنیا میں کہیں بھی ایسی مثال نہیں ملتی، اور جو پوری دنیا میں عدالتی نظام رہ جائے یہ اس کے منافی ترمیم کی گئی ہیں. اسی حوالے سے پوری دنیا میں آج یہ اس ترمیم کے حوالے سے آواز اٹھ رہی ہے. تو دیکھیں آئین جو ہوتا ہے وہ عوام کی مرضی سے بنائے جاتے ہیں. آئین جو ہوتا ہے وہ قوم کو اکٹھا کرتا ہے. تو یہ اس والے سے دیکھ لیں کہ آپ نے کیسے یہ ترمیم پاس کی گئی، وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اور آپ نے بات کر رہے تھے زیادہ دور کی، دیکھیں ایوب دور میں آمریت میں 4 عامر اب تک گزرے ہیں اس ملک میں، ایوب اور یحییٰ اور جنرل مشرف گزرے اور جنرل ضیاء. انہوں نے اتنا پارلیمنٹ اور جمہوریت کو نقصان نہیں پہنچایا جتنا پارلیمنٹ ایریاز نے خود پہنچا دیا، جتنا اس بھٹو شہید کے جانشینوں نے پہنچایا، اس کی پارٹی نے پہنچایا، مسلم لیگ نواز نے اور دیگر جماعتوں نے پہنچایا. آپ پارلیمنٹ کی سپرمیسی کی بات کرتے ہیں، پہلے اس پارلیمنٹ کو آزاد تو کروا لیں. کیا آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ پارلیمنٹ آزاد نہیں ہے؟ کیا یہ جتنے بھی قانون آپ لا رہے ہیں کیا اپنی مرضی سے لا رہے ہیں؟ جہاں پہ آپ نے سی او ڈی کی بات کی، چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کی، اس میں جو عام نقطہ تھا وہ یہ تھا کہ آپ نے جتنی بھی ایجنسیاں ہیں ان کے اندر سے پولیٹیکل ونگز کو ختم کرنا ہے. کیا اس ترمیم میں یا آج تک کوئی ایسا قانون آپ لے آئے ہیں کہ آپ نے ایجنسیوں کے اندر جو پولیٹیکل ونگز ہیں ان کو ختم کرنے کے حوالے سے کوئی آپ نے کام کیا ہو؟ نہیں کیا. دیکھیں یہ صرف اور صرف جو ہے اپنی پرپسلی انہوں نے امینڈمنٹ کی ہیں اپنے تھوڑے سے فائدے کے لیے. اس کے لیے انہوں نے ملک کو جو ہے بہت پیچھے دھکیل دیا ہے، اس کے عدالتی نظام کو ختم کر دیا ہے. اور اس سے صرف یہ نہیں ہوتا کہ یہ عدالتی نظام کو آپ ختم کر رہے ہیں، اس سے لوگوں کے انسانی حقوق جڑے ہوتے ہیں. الٹیمیٹلی آپ ان کو ختم کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو جو ہے، اور ایسی آپ دیکھ لیں کہ بھارت میں اس طرح کی ترمیم ہوئی آئین کے اندر اور اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دیا سپریم کورٹ نے. اور یہ بھی جو ہے ترمیم جو ہے اس کو سپریم کورٹ سٹرائک ڈاؤن کر دے گی، وہ اس وجہ سے جو 2 باتیں میں نے کی ہے کہ ایک انڈیپینڈنٹ آف جوڈیشری جو ہے وہ اس ترمیم سے ختم ہو گئی ہے، اور دوسری بات جو ہے کہ آپ جو ہے
सेपरेशन ऑफ पावर जो एग्जेक्टिव और मुकन्ना के साथ होता है अदलिया का, वो भी खत्म हो गया है। तो ये 2 पॉइंट हैं, ये 2 ग्राउंड हैं जिनकी बुनियाद पे जो है ये तरमीम जो लाई गई है, इसको सुप्रीम कोर्ट जो है स्ट्राइक डाउन कर देगी। यानी कि आवाम आप ना समझते हैं कि अभी भी ऑप्शन है, जो कि आज कहा जा रहा है काजी फईसा साहब जो है वो अपनी चैम्बर रिस्पॉन्सिबिलिटीज में लग चुके हैं, यानी उन्होंने रिटायर होने की तैयारी कर ली है एंड ही इज रेडी टू गो। अगले चीफ जस्टिस साहब आएंगे, नई तकर्री होगी, कैसे स्ट्राइक डाउन किया जाएगा सुप्रीम कोर्ट के अंदर? हाउ इज इट पॉसिबल? देखिए, इसमें भी कोई शक नहीं है कि इनके पास कोई और चारा नहीं है सिवाय आप चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह को करने के। जो इन्होंने तरमीम की है उसके अंदर लिखा हुआ है 3 मोस्ट सीनियर जज जी। अगर फर्ज करें ये याया फरीदी साहब को या जस्टिस मुनीब अख्तर को नॉमिनेट करते हैं, तो फिर अगर वो इनकार कर देते हैं तो उसके अंदर ये भी लिखा हुआ है कि रिमेनिंग जो जज होंगे, चाहे वो 2 जो बचेंगे, उसमें से इनको लाने पड़ेंगे। तो इनके पास जो है मंसूर अली शाह के अलावा जो है कोई और चारा नहीं है। ये आप इस पे भी बढ़के मारेंगे कि हमने जैसे ये सुप्रीम कोर्ट की सुपरमेसी की बढ़के मार रहे हैं ना, उसको नुकसान पहुंचा के उसकी तहकीक करके। रियासत साहब ने जो बात पॉइंट आउट की, उन्होंने कहा अगर वो मंसूर अली शाह को चीफ जस्टिस नहीं बनाते और वो 2nd नंबर पे रहेंगे और चीफ जस्टिस किसी और को बना देंगे, तो फिर आईनी केसेस देने के लिए जो उनको अपना बंदा चाहिए वो मुतल्लिका हदफ हासिल नहीं हो सकेगा। इसलिए मंसूर अली शाह साहब को ही चीफ जस्टिस बनाया जाएगा ताकि जो आईनी बेंचेस को लीड करने वाला बंदा होगा वो फिर उनमें से अगले 2 में से पिक किया। देखिए, फिर वो जस्टिस मुनीब अख्तर बनेंगे, ये वहां पे भी डंडी मारेंगे। तो मैं समझता हूं कि ये जो इन्होंने तरमीम की है, ये इससे कोई इनको हासिल कुछ नहीं होना। ये वक्ती फायदा समझ रहे हैं कि हो जाएगा, लेकिन अल्टीमेटली जो है इससे इनको फायदा नहीं होना। और ये जो पूरी आप देख लें कि पूरी सिविल सोसाइटी ने, पूरी जो वकला तंजीमें हैं, उसके अलावा दुनिया में जो इंटरनेशनल कमीशन है, जस्टिस कमीशन है, उसने भी इसकी मजम्मत की है। उसने भी कहा है कि ये पाकिस्तान में जो है ये जो तरमीम लाई गई हैं, ये इंसानी हकूक के ऊपर हमला है, ये कानून की अमलदारी के ऊपर हमला है, ये आइन के ऊपर हमला है। ये पूरी दुनिया आज बात कर रही है, ये सिर्फ हम नहीं बात कर रहे। तो इनको जो है इस हवाले से जो है इतनी, और आप इसका थोड़ा सा पसे मंजर भी देखें कि कितनी उजरत में ये तरमीम लाई गई है। बिल्कुल कोई डिबेट हुई है पूरी दुनिया में, ऐसा पता ही नहीं था होता किसी को कि हो क्या रहा है एंड तक सर कैसे हो रहा था। रात को आप देख लें 12:30 बजे जो है रात के ड्राफ्ट आ रहा है, और जो है रात की तारीखी में जो है वो ड्राफ्ट लाए जा रहे हैं। और आप देख लें, और और बात इसमें मैं करूं कि अगर आप पॉलिटिकली तौर पे देखें तो जो मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं, उन्होंने इसमें एक आम रोल प्ले किया है। अगर वो इसमें रोल प्ले ना करते तो शायद जो इंसानी हकूक पहली जो अमेंडमेंट आई थी, जो पहला ड्राफ्ट आया था तरमीम के हवाले से, उसमें जो आर्टिकल 8 है उसको भी खत्म किया जा रहा था। उसमें ये लिखा हुआ है कि जो बुनियादी इंसानी हकूक के खिलाफ कोई भी पार्लियामेंट जो है वो भी कानून पास नहीं कर सकती। तो उसमें भी अमेंडमेंट करके ये फौजी अदालतें ला रहे थे, ये इंसानी हकूक खत्म कर रहे थे। ये मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है उनको क्रेडिट जाता है कि उन्होंने ये इससे उन्होंने इन्हें स्टेप बैक किया, और जो है उस हवाले से ये तरमीम नहीं कर सके। और आज ये जो जश्न मना रहे हैं, देखिएगा आप इनके साथ कल को क्या होना है। जितनी तौहीन और तकीर उन्होंने इस पार्लियामेंट की कर दी है, तो इससे पहले कभी किसी डिक्टेटर ने भी आज तक नहीं, किसी डिक्टेटर ने भी ये सब कुछ नहीं किया जो इन पार्लिमानी मेंबर्स ने किया है। जिस तरह से पार्लियामेंट ने ये आईनी तरमीम के ऊपर वोट किया और जो कुछ हुआ, नूर कसूरी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी इसके हक में थी, मुस्लिम लीग नून बड़ी हक में थे, एक्चुअली सारे ही हक में थे, क्योंकि जहाँ से आईनी तरमीम जहाँ से जिस तरह से आ रहा था, जो भी सिचुएशन हो रही थी, उसके बाद अब ये लगता है जिस तरह से कहा जा रहा है, गुलाम अब्बास सरल साहब भी बता रहे हैं कि इसको स्ट्राइक डाउन भी किया जा सकता है। और फिर स्ट्राइक डाउन ना भी हो तो जो इनकी ख्वाहिशात थी, जिस तरह से तरमीम जहाँ से आगाज़ हुआ था, वो तो बड़ी खौफनाक शक्ल के अंदर तरमीम थी, जिस तरह से लोग बताते हैं। अब ये कहा जा रहा है कि जो भी तरमीम हुई है ये भी हुकूमत के लिए उस तरह से बेनिफिशियरी नहीं होगी जिस तरह से हुकूमत एक्सपेक्ट कर रही है। या आप समझते हैं जो हुकूमत का अपना टारगेट था वो उन्होंने अचीव कर लिया है और अपनी मर्ज़ी के बंदे के मुताबिक अपने मर्ज़ी के काम करवाते रहेंगे? क्या समझते हैं? देखिए जी, बात यह है कि अपना चट्टा साहब के पहले देखें, पाकिस्तान 30 साल चला है एक सिविल सर्विस, सुपीरियर सर्विस, सेंट्रल सर्विस, इस कॉन्सेप्ट पे। ठीक। उसके बाद 85 के बाद जो ये 40 साल हमने देखे, किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान को ना
बट कॉन्सेप्ट पे चलाने की कोशिश की जा रही है ठीक। कि बट कॉन्सेप्ट वो ठीक है, कड़ाई ग्रुप की हद तक तो सही है, लेकिन जो पाकिस्तान को आगे लेके नहीं जा सकता, पाकिस्तान में चट्ठा साहब सबसे ज़्यादा अगर कहा जाए कि इंडिविजुअल एक एक करके, ना अयूब खान को जो टाइम मिला, ज़ियाउल हक को जो टाइम मिला, या परवेज़ मुशर्रफ को, या जिन लोगों को भी अगर हम देखें, सबसे ज़्यादा जो हुकूमत की है ना, वो है मियाँ नवाज शरीफ के ख़ानदान ने। लेकिन अगर देखे जाए, जिनका हमारे ये ख्याल था कि लोगों का कि ये शायद कारोबारी लोग हैं, शायद पाकिस्तान इकोनॉमिकली आगे बढ़ेगा और पाकिस्तान में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होगी, लोगों में खुशहाली आएगी, तो मैं ये समझता हूँ कि क्योंकि जो भी कोई आदमी चट्ठा साहब कोई भी थीम एंड स्पिरिट को लेकर चलता है, जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, उनके पास एक सोच थी कि मैंने किसानों के लिए, मजदूरों के लिए, वुकला के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए क्या करना है। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा थी, उनकी अपनी सोच थी। इसी तरीके से पॉलिटिशियन सोचते हैं। लेकिन मैं ये अफसोस के साथ कहता हूँ कि जो ये मियाँ नवाज शरीफ का ख़ानदान है, जो देखिए उन्होंने अपना, पहली तो बात है मुस्लिम लीग भी बनाई तो नवाज शरीफ आगे नाम लगा दिया, जैसे कि एक प्राइवेट लिमिटेड नहीं होता कि वो फैमिली की है जी। तो ये है कि ये कॉन्सेप्ट है, इससे पाकिस्तान के रूल ऑफ लॉ को भी, पाकिस्तान के इकोनॉमिक सेक्टर को भी, और पाकिस्तान का जो इंटरनेशनल जो एक दुनिया में एक मुकाम था, उसको भी, जमहूरियत को भी, किसी हर तरीके से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाए। और मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान के जो इंस्टीट्यूशन है वो जितनी जल्दी इस नतीजे पर पहुंच जाएंगे, क्योंकि जब तक आप इस बट ग्रुप को पाकिस्तान की सियासत से, पाकिस्तान के जो मामलात हैं रमूज़ हुक्मरानी के, उनसे नहीं निकाल देंगे, पाकिस्तान आगे नहीं चल सकता। आगे नहीं चल सकता। एक बड़ी र्यूमर चल रहा था बिलावल भुट्टो साहब की कि जिस तरह उनके वज़ीर आज़म आने की कोई चांसेस बड़े क्लियर हो गए हैं, और इस आईनी तरमीम पे जितने खुश बिलावल साहब थे वो ऐसे ही लगता था उन्होंने कुछ अचीव किया है, और ऐसा लग रहा था कि बिलावल साहब को शेरवानी नज़र आ रही है वज़ीर आज़म की। मैं सिर्फ एक नुक्ते में कह सकता हूँ, ये क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मैं ये समझता हूँ कि बिलावल साहब हमारी, क्योंकि पार्टी की जो मोहतरमा जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नवासे हैं और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के बेटे हैं, तो हम बतौर भुट्टोइस्ट के और बतौर पाकिस्तान की, मैं ये समझता हूँ कि उनकी जो सोच है उसमें अभी तक मैं समझता हूँ कमज़ोरी है, और उनकी ये ख्वाहिश तो हो सकती है कि वज़ीर आज़म बनना, लेकिन अगर उनको बना भी दिया चट्टा साहब, क्या उनके पास मुल्क को आगे, मैं एक ये गैर जानबदारी से बात कर रहा हूँ, जिसे जैसे नवाज शरीफ के ख़ानदान का पूरा स्ट्रक्चर ले लें, इसी तरीके से मैं माजरत के साथ अपनी जो पार्टी के जो लोग हैं उनको, मैं ये समझता हूँ कि बिलावल भुट्टो साहब के पास भी कोई कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है कि मुल्क को जमहूरी तौर पर, माशी तौर पर, काफ़ी साल हो गए सियासत में आए हुए बिलावल साहब को, और सिंध के हालात में कोई बेहतरी नहीं आई, लोगों की परेशानियों में कोई कमी नहीं आई, बिलावल साहब कुछ खातिर को काम नहीं कर सके। बिलावल ने कहा कि मैं 200 धमकी से जो है ये आईन तरमीम करवाऊंगा। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी है ना इस मुल्क में, ये सारी प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां हैं, और इनको बनाने वाला और चलाने वाली पीछे एस्टेब्लिशमेंट है। आप देख लें कि उस वक्त जुल्फ़िकार भुट्टो ने कहा कि अगर कोई बांग्लादेश जाएगा तो मैं उसकी टांगें तोड़ दूंगा, और इसने भी वही किया जो कुछ इसके नाने ने किया। तो ये देखिए ना, हमारी अवाम जो है उसको कब तक जो है आप मासूम अवाम को जो है उसको बेवकूफ बना सकते हैं। न जाने कब तक ये लोग बेवकूफ बनेंगे, कभी तो अपने हक के लिए, अपने लिए खड़े होंगे कि बेवकूफ़ ही बनते रहेंगे। बहुत शुक्रिया मेरे गेस्ट का, नाज़रीन सबका देखने का बहुत शुक्रिया। अपना रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़, खुदा हाफ़िज़।